नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 9 तारीख़ है और बुध का दिन है और 9वां रोज़ा है। आज के दिन जो भी मेरे बहन भाई अल्लाहुस समद का वजीफ़ा पढ़ेगा, जिस तरीके के साथ मैं बताने लगी हूँ, इस तरह जो भी पढ़ेगा तो अल्लाह पाक उसको पूरे साल की जो भी ख्वाहिश करेगा, रब कायनात उसकी पूरी अता फरमा देगा, उसकी तकदीरों को बदल देगा। जो भी मांगेगा अल्लाह पाक से वो अता फरमाएगा। जो आपको पहले ज़िंदगी में ना मिल सका, वो इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब कायनात आपको अता फरमा देगा। ये सिर्फ़ एक दिन का वजीफ़ा है और पढ़ते ही रब कायनात आपकी तकदीरों के बंद तालों को खोल देगा, आपके किस्मत के सितारों को चमका देगा, आपके नसीब को बदल देगा। जो बंदा चाहता है कि रब कायनात हमारे नसीब को बदल दे, अच्छे नसीब में लिख दे, तो वो इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़े। आज के दिन इस वजीफ़े को किसी भी सूरत मत छोड़िएगा। अगर किसी मजबूरी के वजह से आप जैसे ही वीडियो मिले तो ना पढ़ सके, तो आज के दिन इसको एक मरतबा लाजमन पढ़ लीजिएगा। किसी भी वक़्त किसी भी जगह पर आप बैठकर इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आप किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। अगर आप रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ते हैं, तो रब कायनात अपने गैबी ख़जानों के मुंह खोल देगा आपको और आपको समझ नहीं लगेगी कि किस किस तरह से हमारे घर में दौलत आ रही है। जो पहले मांग मांग कर अपना गुजारा करते थे, आज देने वाले बन जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। उसके हुक्म से रब कायनात आपको गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा। अगर किसी पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है और उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। अगर आपका अपना घर नहीं, घर लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाना है, शौहर ना फरमाना है, बीवी ना फरमाना है, या किसी के लिए भी आप पढ़ना चाहते तो पढ़ सकते हैं। किसी की औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते। किसी की शादी नहीं हो रही या आपकी ख़ुद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं, या ख़ुद के लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को आज के दिन पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा, लाजमन आज के दिन इस वजीफ़े को आज एक मरतबा चाहे पढ़ लें, मगर पढ़िएगा ज़रूर। जैसे ही आपको टाइम मिले फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। आपने सबसे पहले तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। सिर्फ आपने मेहनत करनी, उसका फल देना उस ज़ात पाक का काम है। उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या कि किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहें, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं।
اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے تو پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ سکپ کر کر کے چھوڑ کے ویڈیو کو سنیں تو کوئی بات رہ جائے، پھر وظیفہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا کہ آپ نے وظیفے میں نہ تو کوئی لفظ کو بڑھانا نہ ہی کم کر کے پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے۔ رب کائنات انشاءاللہ العزیز ہماری تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرما دے گا۔ آپ آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، آفس میں یا کہ اسکول، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو پوری وظیفے کو پڑھ کے ہی آپ نے اٹھنا اور کسی سے بات کرنے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کسی نماز کے ساتھ بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، ویسے بھی پورے دن میں آپ پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں۔ پہلے وضو کر کے آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفہ کرنے لگی اس کی نیت کرنی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا جو ویڈیو پر بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے دوسرے نمبر پر پڑھنا ہے، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ قرآن پاک کی سورت ہے، سورت فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھ کے سورت فاتحہ کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ کے سورت فاتحہ کی 7 آیات ہیں اور ہفتے کے دن بھی 7 ہیں اور اس کو پڑھنا بھی 7 مرتبہ ہے۔ پھر اللہ پاک کے آپ معجزے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے گا، کیسے کیسے معجزے آپ کی زندگی میں رب کائنات عطا فرماتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور پھر دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ پہلے تو آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اور اس کے بعد پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو پڑھا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے اور اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔